हम सब जिंदगी में कुछ न कुछ तलाश कर रहे हैं ना। कभी सुकून की तलाश, कभी खुदा की तलाश। लेकिन इस निशिस्त में हम जिस गहरे और हैरान कुन तज्जिए पर बात करने वाले हैं, वो हमें एक बिल्कुल मुख्तलिफ ज़ाविये से सोचने पर मजबूर कर देगा। क्या हम वाकई ज़ाते इलाही को तलाश कर रहे हैं, या हमारी ये सारी भागदौड़ किसी और ही चीज़ के गिर्द घूम रही है? चलें इस सफ़र का आगाज़ करते हैं और देखते हैं कि ये तहरीर, जो कुरानी आयात, अहादीस और सीरत के हवालों से भरी भी है, हमें किस तरह अंदर की दुनिया की तरफ ले जाती है। क्योंकि असल चैलेंज बाहर की दुनिया में नहीं, बल्कि कहीं हमारे अपने ही अंदर छुपा हुआ है। देखिए, इस तहरीर का आगाज़ ये एक ऐसे सवाल से होता है जो इंसान को एकदम रुककर सोचने पर मजबूर कर देता है। इसका बुनियादी मुकदमा बड़ा ही दिलचस्प है, और वो ये है कि खुदा की तलाश का ये सारा सफ़र दरअसल हमारी अपनी मैं की तलाश है। और इससे भी बढ़कर ये उस मैं को मिटाने का सफ़र है। हम सब किसी न किसी सच्चाई की खोज में तो रहते हैं, लेकिन ये तज्जिया हमें बताता है कि जब तक इंसान के अंदर वो अना की दीवार यानी उसकी मैं मौजूद है, तब तक उस असल हकीकत तक पहुंचना मुमकिन ही नहीं है। यानी ये कोई ऐसा सफ़र नहीं है जहां आपको कुछ पाना है, बल्कि सच पूछें तो ये बहुत कुछ खोने का सफ़र है, ख़ास तौर पर अपनी ज़ात का वहम। अच्छा, अब होता यह है कि हम अक्सर जिस चीज़ को सच्चाई समझकर पूजने लगते हैं, वो दरअसल हमारे अपने ही जहन का बनाया हुआ एक बुत होता है। मुसन्निफ ने यहाँ बड़ी गैर जानिबदारी से एक अहम नुक्ता उठाया है कि हिंदू का खुदा, मुसलमान का खुदा, ईसाई का खुदा, ये सारे तसव्वुरात अक्सर इंसान की अपनी ज़बान, मुआशरती रस्म व रिवाज और खौफ के सांचों में ढले होते हैं। जबकि दूसरी तरफ जो हकीकत मुतलक है, वो इन तमाम बहसों, दावों और ज़ाहिरी शक्लों से बिल्कुल पाक है। ये तहरीर एक और कमाल की बात बताती है कि जब सच्चाई कहीं पीछे रह जाती है, तो बहसें, फतवे और मजहबी नारे बहुत ऊंचे हो जाते हैं। यानी जब खुदा का नाम सिर्फ बहसों और कस्मों तक महदूद रह जाए, तो समझ लें कि वो हमारी असल ज़िंदगी के तजुर्बे से निकल चुका है। इसी बात को एक ठोस बुनियाद देने के लिए तहरीर में सूरतुल इखलास का हवाला दिया गया है। इसका तर्जुमा कुछ यूं है, कह दो कि वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया, और उसका कोई हमसर नहीं। ये आयात बिल्कुल वाज़े कर देती हैं कि हकीकत मुतलक एक ऐसा अकेला वजूद है जिसके बराबर कोई नहीं, और जो हमारे तमाम इंसानी और मादी तसव्वुरात से कहीं बुलंद है। समझने की बात यह है कि जब हम खुदा को अपने जैसे जज्बों, शक्लों या रिश्तेदारियों में कैद करने की कोशिश करते हैं, तो हम दरअसल उसकी हकीकत से कोसों दूर हो जाते हैं। ये सूरत हमें इस खालिस तौहीद पर वापस लाती है जहां कोई तफरीक, कोई तकसीम बाकी नहीं रहती। इस गहरी बात को ज़रा एक साल के मासूम बच्चे की मिसाल से समझते हैं। ज़रा सोचें, एक छोटा सा बच्चा खुदा को क्यों नहीं ढूंढता? तहरीर के मुताबिक इसकी वजह यह है कि वो बच्चा खुद उसी हालत में होता है जिसे हम फितरत कहते हैं। उसके अंदर कोई मैं नहीं होती, कोई तुम नहीं होता। उसके यहाँ अलहदगी या जुदाई का कोई एहसास ही पैदा नहीं हुआ होता। वो तो इस कायनात के साथ एक मुकम्मल वहदत में, एक जुड़ाव में होता है। ये वो खालिस और कुदरती हालत है जहां कुछ खोजने की ज़रूरत ही महसूस नहीं होती, क्योंकि सब कुछ एक ही तो है। और बिल्कुल इसी फितरी हालत की तायीद हमें सही बुखारी और मुस्लिम की इस मशहूर हदीस से भी मिलती है। हदीस में वाज़े है कि हर बच्चा इसी खालिस फितरत पर पैदा होता है जिसका हमने अभी जिक्र किया। लेकिन होता क्या है, फिर हमारा मुआशरा, हमारे वालिदैन और माहौल इस पर शनाख्त के मुख्तलिफ लेबल लगा देते हैं। इसे यहूदी, ईसाई या कोई और नाम दे दिया जाता है। बस यहीं से हमारी मैं, हमारी अना और हमारा वो दुनियावी तशख़्ख़ुस जन्म लेता है जो हमें बांट देता है। इंसान के गिर्द ये खौल जितना मोटा होता जाता है, वो अपनी इस पुरसुकून और असल हालत से उतना ही दूर निकल जाता है। अच्छा, हकीकत तक पहुंचने का एक छोटा सा तजुर्बा तो हम रोज़ाना ही करते हैं। जी हाँ, वो है हमारी नींद। ज़रा तसव्वुर करें, जब हम गहरी नींद में होते हैं तो क्या होता है? हमारा नाम, हमारी शक्ल, हमारे एहसासात और ज़िंदगी के सारे तजुर्बात सब गायब हो जाते हैं ना। इस सब के बावजूद हम जिंदा रहते हैं, हमारी हस्ती तो मौजूद रहती है। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त इशारा है इस तरफ कि हमारा असल वजूद इन तमाम बैरूनी शनाख्तों और अना के पर्दों के बगैर भी ना सिर्फ सलामत रह सकता है, बल्कि सच तो यह है कि वही हमारी असल हकीकत है। और इसी नींद के इस्तेआरे को मज़ीद गहराई देने के लिए सूरतुल ज़ुमर की इस आयत का हवाला शामिल किया गया है, जिसमें बताया गया है कि अल्लाह ही रूहों को मौत के वक्त और नींद में कब्ज़ करता है। ये आयत नींद और मौत का दरमियान एक हैरत अंगीज़ ताल्लुक जोड़ती है। गहरी नींद दरअसल ये राज खुलती है कि रोज़मर्रा की जो हकीकतें हैं, जो हमारे लेबल हैं और मैं का जो खेल हम सारा दिन खेलते रहते हैं, वो सब के सब आर्जी हैं। जो असल वजूद है वो इन सब के पीछे, इन सब से अलग और इन पर छाया हुआ है। जब रात को ये दुनियावी पर्दे हटते हैं तो बस एक ही खालिस वजूद बाकी रह जाता है। लेकिन असल गड़बड़ कहाँ शुरू होती है? जैसे ही हम सुबह जागते हैं, हमारा वो पुराना खेल दोबारा से शुरू हो जाता है। मैं फ़ला हूँ, मेरा ताल्लुक फ़ला मुल्क से है, मेरा मज़हब ये है। और इस तरह हम उस एक मुतलक हकीकत को फिर से टुकड़ों में बांट कर रख देते हैं। अब
اس تفریق کو، اس تقسیم کو ختم کیسے کیا جائے؟ اس کے لیے تحریر صوفیانہ روایت کے ایک انتہائی گہرے تصور کی طرف لے جاتی ہے، لا موجود الا اللہ، یعنی اللہ کے سوا کسی شے کا حقیقی وجود ہے ہی نہیں۔ اصل سمجھ بوجھ یہی ہے کہ ہماری باقی تمام شناختیں بس سائے کی طرح ہیں۔ جب تک ہم ان ٹکڑوں میں الجھے رہیں گے، ہم اس ایک واحد حقیقت کو محسوس ہی نہیں کر پائیں گے۔ تو اب ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ اگر کوئی واقعی اس حقیقت کو پالے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اس کا جواب جتنا سادہ ہے اتنا ہی حیران کن بھی۔ دراصل کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی ڈھول نہیں بجتے، کسی فتح کا اعلان نہیں ہوتا، کوئی نئی شناخت نہیں بنتی۔ بس ہوتا یہ ہے کہ ایک بہت ہی گہرا اور بے ساختہ سا سکون آ جاتا ہے۔ سورۃ القوف کی یہ خوبصورت آیت تصدیق کرتی ہے کہ ذات الہی کوئی ایسی چیز نہیں جسے جا کر 7ویں آسمان پر ڈھونڈنا ہو، وہ تو ہماری اپنی رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہے، اور جب قربت اس قدر مکمل ہو تو پھر کسی نعرے یا دعوے کی گنجائش کہاں بچتی ہے؟ اس سارے عمل کو سمجھانے کے لیے تحریر میں ایک کمال کا استعارہ دیا گیا ہے۔ ذرا سمندر اور اس کی لہروں کا تصور کریں۔ جب کوئی اندر کی آزادی پا لیتا ہے تو ظاہری زندگی رک نہیں جاتی۔ کھانا، پینا، کام کرنا، ہنسنا، رونا، یہ سب لہروں کی طرح ہیں جو اٹھتی ہیں اور گرتی ہیں۔ لیکن جس طرح سمندر کی گہرائی کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ ان سطح پر مچنے والے شور اور لہروں سے الگ نہیں ہے، بالکل اسی طرح جس شخص کے اندر سے انا ختم ہو جاتی ہے، وہ روزمرہ کے کام کرتے ہوئے بھی اسی وحدت کے ساتھ جڑا رہتا ہے۔ اسے بار بار ثابت نہیں کرنا پڑتا کہ وہ دوسروں سے الگ یا بہتر ہے۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے یہاں ٹھہرتے ہیں اور اس جملے پر غور کرتے ہیں۔ یہ جملہ اس پورے تجزیے کی جان ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں نے خدا پایا، اس نے ابھی پایا ہی نہیں۔ بظاہر کیسا عجیب اور متضاد سا لگتا ہے نا؟ لیکن ذرا گہرائی میں اتریں تو سمجھ آتا ہے کہ دعویٰ کرنا اور الفاظ میں بیان کرنا ہی اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ منزل ابھی نہیں ملی، کیونکہ جہاں پانے والا اور پایا جانے والا موجود ہے، وہاں ابھی دوئی یعنی علیحدگی باقی ہے۔ دیکھیں، اس کی وجہ بہت سادہ سی ہے۔ جب تک یہ دعویٰ موجود ہے کہ میں نے کچھ پایا ہے، تب تک وہ پایا گیا وجود بھی بس ذہن کی اپنی ہی ایک تخلیق ہے، ایک آئیڈیا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ پانا یا تلاش کرنا جیسے الفاظ ہی یہاں چھوٹے پڑ جاتے ہیں، کیونکہ وہ ذات تو پہلے سے ہر جگہ موجود ہے، اسے کہیں باہر سے لانا تھوڑی ہے۔ بس یہ جو ہمارے اندر کی میں کا پردہ ہے نا، اس کو ہٹانا ہے۔ جب تک بیچ میں یہ انا کھڑی رہے گی، خالق کا خالص تجربہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جب یہ انا، یہ میں کا پردہ واقعی ہٹ جاتا ہے، تب اصل میں کیا ہوتا ہے؟ سورۃ القصص کی یہ آیت ہمارے اس سوال کا جواب دیتی ہے کہ اس کی ذات کے سوا ہر شے بشمول ہماری اس پیاری انا کے فنا ہونے والی ہے۔ جب یہ پردہ اٹھتا ہے تو نہ کوئی تلاش باقی رہتی ہے اور نہ ہی کوئی تلاش کرنے والا، پیچھے بس ایک ہی ذات رہ جاتی ہے۔ اور یہی وہ مقام ہے جہاں ہماری ساری بحثیں، ہمارے سارے فرق اور سارے ذہنی بت ٹوٹ کر بکھر جاتے ہیں۔ چلیں اب اس سارے فلسفے کو ایک تاریخی اور عملی مثال سے جوڑتے ہیں۔ غار ہیرا کے واقعے کو ذہن میں لائیں۔ وہاں گیا تھا، کوئی لمبی چوڑی بحثیں نہیں تھیں، معاشرے کے شور و غل سے کٹ کر ایک مکمل خاموشی اور تنہائی تھی۔ یہ تنہائی اپنے اندر کی سچائی تک پہنچنے کا سب سے سچا راستہ تھی، اور جب وہی نازل ہوئی، حق سامنے آیا، تو اعلان یہ نہیں تھا کہ میں کوئی بہت خاص ہوں، بلکہ اعلان یہ تھا کہ بندہ اللہ کے مکمل تابع ہے۔ یہ بندگی کی وہ معراج ہے جہاں جا کر میں بالکل مٹ جاتی ہے اور ایک خالص سپردگی جنم لیتی ہے۔ اسی روحانی بیداری اور اسی اعلیٰ ترین کیفیت کو حدیث جبریل میں احسان کا درجہ دیا گیا ہے، یعنی عبادت اس طرح کرنا جیسے ہم اسے دیکھ رہے ہیں۔ یہ کیفیت ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارے وہم اور حقیقت کے درمیان جو خلیج ہے، اسے کیسے پار کیا جائے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں عبادت صرف ایک ڈیوٹی یا رسم نہیں رہتی، بلکہ ایک زندہ تجربہ بن جاتی ہے۔ جب انسان کو دل کی گہرائی سے یہ یقین ہو جائے کہ وہ ذات اسے دیکھ رہی ہے، تو پھر خود غرضیاں اور انا تو خود بخود پیچھے رہ جاتی ہیں، اور انسان اسی کائناتی وحدت کا ایک خاموش حصہ بن جاتا ہے۔ تو اس سارے سفر اور تجزیے کے بعد ہم واپس اسی نقطے پر آ جاتے ہیں۔ یہ تجزیہ ہمیں باہر جواب ڈھونڈنے کے بجائے اندر کی اس خاموشی کی طرف بلاتا ہے۔ ذرا سوچیں، جب ہماری ساری شناختیں، ہمارے سارے دعوے اور آخرکار یہ ہٹ دھر میں بھی مٹ جاتی ہے، تو اس کے بعد جو گہری خاموشی چھا جاتی ہے، اس میں کیا بچتا ہے؟ یہ کوئی ایسا سوال نہیں ہے جس پر ہم بیٹھ کر لمبی لمبی بحثیں کریں یا کتابیں لکھیں۔ یہ وہ سوال ہے جسے محسوس کرنے کے لیے بس تھوڑی سی خاموشی اور غور و فکر کی ضرورت ہے۔ امید اس نشست نے سچائی کی اس کھوج میں سوچنے کے چند نئے در وا کیے ہوں گے۔ ہمارے ساتھ اس گہرے سفر میں شامل رہنے کا بہت شکریہ۔